everyone, welcome to my YouTube channel. Today I am here with passing you a new knowledge because we know India is a secular country. We supposed to or we should respect each and every religion. So as our respect we have to show others, so we celebrate many celebrations. So, in order to pass the idea of the Muharram, because we all are celebrating, especially Muslims, they are celebrating Muharrams. So, I have a lot of doubts regarding that. You also will be having lot of doubts. So, let's clear it. So, we have a well-known person here, Maulvi Saab. Sir ji, आपका नाम क्या है? मौलाना मोहम्मद अंसार अहमद अशरफी। ओके सर जी, मेरे को सिंपल कोई डाउट है, मतलब अभी वो मुहर्रम हम मनाता है, और एक्चुअली मुहर्रम क्या है सर जी? मुहर्रम हमारे इस्लामी साल का पहला महीना है। इसी महीने से हमारे इस्लामी साल की तारीख शुरू होती है, नए साल की। और वैसे मुहर्रम का महीना जो है, ये कायनात जब से दुनिया आसमान व ज़मीन बनाई गई, और आसमान व ज़मीन बनाने के बाद जब अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसान को बसाना चाहा, तो इंसान को जिसका नाम सबसे पहले परफेक्ट हजरत आदम अलैहिस्सलाम है, तो उनको भी अल्लाह तबारक व तआला ने इसी मुहर्रम और 10 तारीख, जिसे यौम आशूरा कहा जाता है, इसी महीने और इसी तारीख के अंदर अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया। और जब आसमानी दुनिया से अल्लाह ने हजरत आदम को ज़मीन पे इंसानियत को बसाने के लिए भेजा, तो वो भी मुहर्रम के महीने में और 10 तारीख के अंदर। अच्छा सर जी, मेरे को एक और डाउट है, हम क्यों मुहर्रम मनाता है? इसके वजह से कोई कारण है, कोई रीजन है क्या, और कोई कहानी है क्या? हकीकत में कहानी तो मुहर्रम की शुरू से जब से दुनिया कायम हुई और जब दुनिया ख़त्म हुई, ये पूरा दरमियानी हिस्सा जो है ये मुहर्रम के बीच का है। हमारे इस्लामी मजहब के एतबार से दुनिया जब से कायम हुई और जब दुनिया ख़त्म होगी, अब आज जो ये मुहर्रम खासकर हम लोगों के दरमियान एक राइज है, तो ये हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हजरत इमाम हुसैन की याद में मुहर्रम को हम मनाते हैं। और इसमें हम कलमा पढ़ने वाले ही, जो इस्लाम को मानने वाले ही थे, लेकिन उन्होंने गलत हुकूमत की बुनियाद पर, गलत रास्ता चुनने की बुनियाद पर इस इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उन्होंने अपना दुश्मन समझ लिया। और दुश्मन समझ करके, जबकि इस्लाम मजहब अलग चीज़ है, हुकूमत अलग चीज़ है, वो ये सोच रहे थे कि अगर ये हमारे दरमियान खड़े रहेंगे तो हमारी हुकूमत को ख़तरा होगा। इस हुकूमत के ख़तरा को समझने की बुनियाद पर उन्होंने इमाम हुसैन के साथ यही इसी महीने के अंदर, मुहर्रम के महीने में, उनको मैदान करबला में शहादत का जाम पिलाया। जबकि वो दीन की तबलीग के लिए, मजहब को फैलाने के लिए, अल्लाह रसूल की सच्चाई बताने के लिए कौम के दरमियान थे, उन्हें हुकूमत से और दौलत से कोई मतलब नहीं थी। लेकिन उनको इस बात का खतरा था, यजीद को, कि ये अगर रहेंगे तो हमारे रास्ते में रुकावट बने रहेंगे, क्योंकि वो आज़ाद ख्याल के, दुनिया के एतबार से हर जुल्म, हर बुराई को वो करना पसंद करते थे, और उसके रोकने वाला सिर्फ एक ही था, जो इमाम हुसैन था। उनको भूखा प्यासा रख के मैदान करबला में शहादत का जाम पिलाया गया, जिसकी याद में हुसैन के मानने वाले उनके तबलीग को, उनके मिशन को सुनते हैं, सुनाते हैं, ताकि इससे आम लोगों को सच और झूठ का पता चले, बुराई और अच्छाई में फ़र्क डाले, कि हम बुराई को पसंद करते हैं या अच्छाई को पसंद करते हैं, सच्चाई को पसंद करते हैं या झूठ को।
یہ لوگوں کے درمیان سامنے رکھنے کے لیے، ظاہر کرنے کے لیے ہم امام حسین کی یاد میں محرم مناتے ہیں، اور ان کے لیے سبیل، ان کے لیے نظر و نیاز کا انتظام کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں زندہ کہا ہے۔ جو اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو قربان کر دیتا ہے تو اسلامی مذہب نقطۂ نظر سے وہ زندہ ہے، اور زندے کے نام سے جو ہے ہم ان کے ماننے والوں کو پلاتے ہیں کہ اے دشمنوں، تو نے تو ان کے اوپر پانی، کھانا، دانا سب بند کر دیا، لیکن ہم ان سے محبت کرنے والے ہیں، ہم ان کے نام کا عام طریقے سے امیر غریب سب مل کر کے ایک جگہ اکٹھا کر کے انتظام بھی کرتے ہیں، اور کھاتے بھی ہیں، کھلاتے بھی ہیں۔ تو ایک یہ بھائی چارے کا سندیش اور پیار و محبت آپس میں اور ایک ہونے کا سندیش ہے کہ اس میں کوئی امیر، کوئی غریب، کوئی بڑا، کوئی چھوٹا نہیں، اس میں کوئی بھید بھاؤ نہیں۔ اس اعتبار سے ہم محرم کے اندر یہ انتظام بھی کرتے ہیں اور ان کی یاد بھی مناتے ہیں۔ اسلامی تاریخ آج یہ محرم کا جو رخ ہے وہ اس اعتبار کا، لیکن محرم حقیقت میں یہ شروع دنیا سے لے کے آخری دنیا تک، اور اس بیچ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر جتنے بھی انبیاء کو کامیابی کی نعمت سے مالا مال کیا، وہ یہی مہینہ اور یہی تاریخ ہے یوم عاشورہ کا، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو، اپنے ماننے والوں کو کامیابی دی۔ اس کے اندر حضرت ابراہیم، حضرت نوح، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، یہ سارے کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی قوم پر کامیابی دی ہے، وہ یہی محرم کا مہینہ اور یوم عاشورہ کا دن ہے۔ سر جی، آپ کو بہت بہت دھنیہ واد، کیونکہ آپ ایک میسیج دیا ہے، کیونکہ آپ ایک اچھا میسیج دیا ہے، کیونکہ میرے کو پتہ نہیں تھا محرم کیا ہے، ہم کیوں محرم مناتا ہے، ابھی میرے کو تھوڑا سمجھ آ گیا۔ So friends, I hope you also got little bit idea about what is Muharram, why we are celebrating, especially the Muslims, why they are celebrating. So it is our duty as a secular country, we must respect every religion. So finally, we wish you a very happy Muharram. Thank you.